अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में पाक फिजाइया के पायलट की J-10C और इंडियन रफाल से मुतालिक अहम स्टेटमेंट पर बात करेंगे। तुर्क F-16 से एसएसआन और टीवी टेक्सेज के मुश्तरका वेपन की कामयाब टेस्टिंग, चीन की चौथी एयरक्राफ्ट कैरियर की अपडेट समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, पाकिस्तान एयर फोर्स के एयर कमोडोर नोमान अली खान, जिन्होंने ऑपरेशन स्विफ्ट रटॉट के दौरान पाक फिजाइया के F-16 से इंडियन MiG-21 को मार गिराया था, उन्होंने अपने रिसेंट इंटरव्यू में कहा है कि J-10C इस रीजन का बेस्ट फाइटर है क्योंकि ये तैयारा अपनी एजिलिटी, एवियोनिक्स और कॉम्बैट वर्सेटिलिटी की बदौलत अपने अपोनेंट को आउट परफॉर्म कर सकता है। एयर कमोडोर नोमान अली खान ने ये बात उस सवाल के जवाब में कही जिसमें उनसे भारतीय रफाल फाइटर जेट्स के हवाले से पूछा गया था। याद रहे कि भारत ने 36 रफाल फाइटर जेट्स 2016 से 2022 के दरमियान वसूल किए हैं, जबकि रफाल को ट्विन इंजन 4.5 जनरेशन एयरक्राफ्ट करार दिया जाता है। रफाल को जहां एडवांस्ड एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन्ड रेडार और मीटियोर बियॉन्ड विजुअल रेंज एयर टू एयर मिसाइल से इक्विप किया गया है, वहीं इसमें स्टेल्थ फीचर्स और हाईली एडवांस्ड सिस्टम से इक्विप किए जाने के दावे हैं। इधर J-10C को भी 4.5 जनरेशन मल्टी रोल फाइटर में शुमार किया जाता है। J-10C एक सिंगल इंजन कैनार्ड डेल्टा विंग फाइटर एयरक्राफ्ट है जो न सिर्फ हाई एजिलिटी बल्कि मल्टी रोल प्लेटफॉर्म होने के साथ साथ लेटेस्ट एवियोनिक्स और वेरी लॉन्ग रेंज और PL-15 एयर टू एयर जैसे मिसाइल से इक्विप्ड है। फ्रेंड्स, अगर आप J-10C और रफाल फाइटर जेट से मुतालिक तमाम तफसीलात, इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड और इस पर इस्तेमाल होने वाले वेपन्स और सिस्टम्स के बारे में तफसीलात जानना चाहते हैं तो इन दोनों टॉपिक्स पर अलग से डेडिकेटेड वीडियोस का लिंक आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। फ्रेंड्स, तुर्क एयर फोर्स के एक F-16 तैयारे ने एसएसआन और टीबी टेक्सेज के मुश्तरका तौर पर तैयार करदा गोज़दे गाइडेड म्यूनिशन से टेस्ट फायरिंग के दौरान मुतलका हदफ को पिन पॉइंट एक्यूरेसी से निशाना बनाया है। एसएसआन और टीबी टेक्सेज के तैयार करदा गोज़दे गाइडेंस किट म्यूनिशन से इक्विप इस वेपन सिस्टम ने F-16 से फायर किए जाने के बाद एक हाई स्पीड मूविंग टारगेट को पिन पॉइंट एक्यूरेसी से उस वक्त निशाना बनाया जब ये खासी तेज रफ्तार से मूव कर रहा था। ख्याल रहे कि गोज़े गाइडेंस किट की बदौलत MK-80 सीरीज के डम बॉम्ब्स को, जिनको जनरल पर्पस बॉम्ब भी कहा जाता है, इनको ऑल वेदर स्मार्ट गाइडेड म्यूनिशन बनाने में मदद मिली है। गोज़े गाइडेंस किट से लैस टीवी टेक्सेज और एसएसआन के तैयार करदा इस गाइडेड म्यूनिशन में गाइडेंस कंट्रोल सिस्टम इनर्शियल नेविगेशनल सिस्टम का इस्तेमाल करता है, जबकि इसमें GPS गाइडेंस के अलावा लेज़र सीकर की बदौलत ये वेपन हाई प्रायोरिटी फिक्स्ड और मूविंग तरह के दोनों टारगेट्स को पिन पॉइंट एक्यूरेसी से निशाना बना सकता है। गोज़दे स्मार्ट म्यूनिशन को 40,000 फीट के ऑल्टीट्यूड से लॉन्च किया जा सकता है। इसकी रेंज 28 किलोमीटर बताई गई है, जबकि इसका टोटल वजन 265 किलोग्राम और ये पहले बयान किए गए तीनों गाइडेंस सिस्टम्स की बदौलत फिक्स्ड और मूविंग अहदाफ को निशाना बना सकता है। फ्रेंड्स, तुर्क कंपनियां कई तरह के गाइडेड म्यूनिशंस बना चुकी हैं जिनको न सिर्फ ड्रोन्स बल्कि फाइटर एयरक्राफ्ट के साथ भी इंटीग्रेट और बवक्त ज़रूरत इस्तेमाल किया जा सकता है। फ्रेंड्स, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन अब तक की अपनी सबसे बड़ी एयरक्राफ्ट कैरियर पर काम कर रहा है। मगरबी मीडिया सोर्सेज के मुताबिक चीन की ये चौथी एयरक्राफ्ट कैरियर, जिसको सुपर कैरियर का नाम दिया गया है, ये अमेरिकी फ्लीट में मौजूद सबसे बड़ी एयरक्राफ्ट कैरियर को कम्पीट करेगी। ताज़ा तरीन इमेजेस से ये दावा किया गया है कि हालिया सैटेलाइट तस्वीर को देखकर ये बात वसूख से की जा सकती है कि ये चीन की अब तक की सबसे बड़ी एयरक्राफ्ट कैरियर है। ख्याल रहे कि ये रिपोर्ट्स पहले ही मंजर आम पर आ चुकी हैं कि चीन टाइप 004 के नाम से अपनी चौथी एयरक्राफ्ट कैरियर भी बना रहा है, जो कन्वेंशनल की बजाय न्यूक्लियर पावर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर होगी, जिसके बारे में मरहलावार मज़ीद तफसीलात निकल कर सामने आ रही हैं। यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र है कि चीन टाइप 003 के नाम से पहले ही अपनी 2 कन्वेंशनल एयरक्राफ्ट कैरियर से निस्बतन एडवांस एयरक्राफ्ट कैरियर बना चुका है, जो इस वक्त सी ट्रायल के मराहिल से गुजर रही है। टाइप 003 वैसे तो कन्वेंशनली पावर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर है, ताहम इस पर चीन ने पहली मरतबा कैटापल्ट लॉन्च सिस्टम मुतारिफ कराया है और अब चौथी एयरक्राफ्ट कैरियर के बारे में भी तवक्को है कि ये ना सिर्फ न्यूक्लियर पावर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर होगी
بلکہ اس پر بھی کیٹاپلٹ لانچ بٹ ارسٹڈ لینڈنگ ایئر کرافٹ ٹیکنیک کا استعمال کیا جائے گا۔ چین پہلے ہی اپنی نیوی کے لیے J-15T کے نام سے کیٹاپلٹ اسسٹڈ لانچ پرپز کے لیے ایئر کرافٹ تیار کر چکا ہے، جبکہ J-35 پر بھی تیزی سے کام کیا جا رہا ہے، جو چین کی نیوی کی فیوچر ایئر کرافٹ کیریئر کے لیے خاص طور پر ڈیزائن اور ڈیولپ کیا جا رہا ہے۔ چین کی تیسری ایئر کرافٹ کیریئر، جس کو فیوجیان بھی کہا جاتا ہے، یہ اب تک کی ہیویسٹ ایئر کرافٹ کیریئر ہے، جس کی ڈسپلیسمنٹ 60,000 ٹن سے زائد بتائی جاتی ہے۔ یاد رہے کہ امریکہ اپنی نیوی میں پہلے ہی 11 سپر کیریئرز استعمال کرتا ہے، تاہم یہ پہلی مرتبہ ہوگا کہ ٹائپ 004 کی صورت میں چین کوئی امریکہ کے مد مقابل ایئر کرافٹ کیریئر متعارف کرائے۔ آپ کی اس ڈیولپمنٹ پر کیا اوپینین ہے؟ کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ امریکی ایئر فورس کے سینئر آفیشل نے اپنے حالیہ انٹرویو میں کہا ہے کہ چین کا J-36 بنیادی طور پر ایئر سپیریورٹی رول کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ ڈیفنس ٹائمز کی جانب سے شیئر کردہ اس نیوز کے مطابق US ایئر فورس کے ایک جنرل نے، جو بنیادی طور پر امریکی فضائیہ کے فائٹر فلیٹ کے انچارج ہیں، انہوں نے کہا کہ پینٹاگن کا یہ خیال ہے کہ یہ 6 جنریشن J-36 ایئر کرافٹ بنیادی طور پر چین کا ایئر سپیریورٹی فائٹر ہوگا، جس کی لاسٹ ایئر فرسٹ فلائٹ کنڈکٹ کی گئی تھی۔ خیال رہے کہ J-36 کے بارے میں پہلے ہی اسپیکولیشنز ہیں کہ یہ شاید نیکسٹ جنریشن کا فائٹر پلس بامبر ایئر کرافٹ ہے۔ تاہم ماہرین کا کہنا ہے کہ J-36 کو بنیادی طور پر ایئر سپیریورٹی اور J-50 کو چین کی ایئر کرافٹ کیریئر کے لیے ڈیولپ کیا جا رہا ہے۔ خیال رہے کہ چین کی چینگڈو ایئر کرافٹ کارپوریشن یعنی CAC J-36 اور SAC یعنی شینیانگ ایئر کرافٹ کارپوریشن J-50 پر پیرالل کام کر رہی ہیں۔ یہ دونوں طیارے، جن کو نیکسٹ جنریشن ایئر کرافٹ قرار دیا جاتا ہے، ان کی فرسٹ فلائٹ گزشتہ برس دسمبر کے اینڈ پر کنڈکٹ کی گئی تھی۔ تب سے اب تک میڈیا میں ان طیاروں کی ڈیولپمنٹ اور فیوچر رول کے حوالے سے مختلف طرح کے تبصرے کیے جا رہے ہیں، جبکہ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق US ایئر فورس کے ایک سینئر آفیشل نے کہا ہے کہ J-36 بنیادی طور پر ایئر سپیریورٹی رول کے لیے ڈیولپ کیا جا رہا ہے۔ بھارت کے ڈیفنس ریسرچ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن یعنی DRDO کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ وہ انڈین نیوی کے زیر استعمال P-8I پوسائیڈن میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ کے لیے ایئر لانچ اینٹی ریڈیشن کامبیٹ سوارم ڈرونز پر کام کر رہی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق DRDO کی جانب سے انیشیٹ کردہ اس پروجیکٹ کے تحت تیار کیے جانے والے یہ کمپیکٹ ڈرونز بنیادی طور پر دشمن کی شپس پر موجود الیکٹرانک سسٹمز اور ریڈار کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے استعمال کیے جائیں گے۔ اس قسم کے ڈرونز کی ڈیولپمنٹ اور P-8I پوسائیڈن میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ کے ساتھ انٹیگریشن کے بعد ان طیاروں کو سپریشن آف اینمی ایئر ڈیفنس یعنی SEAD آپریشنز میں بھی استعمال کیا جا سکے گا۔ خیال رہے کہ بھارتی نیوی بڑی تعداد میں امریکی ساختہ P-8 پوسائیڈن میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ استعمال کرتی ہے، اور بھارتی نیوی کی جانب سے نیئر فیوچر میں اس قسم کے مزید طیارے بھی ایکوائر کیے جا سکتے ہیں۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔